अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ व अमान के साथ होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि ट्विटर के ऊपर पिछले काफ़ी दिनों से ट्रेंड बना हुआ था दुआ काज़मी का, जो अपने घर से लापता थी। और आप लोगों को मैंने लास्ट ये भी बताया था कि उसकी गली के जितने भी अफराद थे, उनके जितने भी हमसाए थे, उन सबको तहवील में ले लिया गया था। दुआ काज़मी के जो वालिद हैं, उन्होंने भी जिन जिन लोगों के ऊपर शक का इजहार किया था, वो भी सारे पुलिस की तहवील में थे। तो फाइनली दुआ काज़मी जो है वो ट्रेस हो गई है और उसकी सारी मालूमात लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हो गई हूँ। और इसके साथ साथ मैं आपको एक और ब्रेकिंग न्यूज़ दे दूँ, और वो ये है कि आपको याद होगा कि एक और लड़की का ट्रेंड बन रहा था जिसका नाम निम्रा काज़मी था। वो भी कराची के इलाके सऊदाबाद से गायब हुई थी और उस लड़की का भी सुराग लगा लिया गया है और उस लड़की को भी बाजियाब करा लिया गया है, और उसका भी सारी डिटेल्स जो है वो आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी। तो चलिए शुरू करते पहली खबर से। लेकिन उससे पहले हमेशा की तरह एक रिक्वेस्ट ये है, अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जनाब कर लीजिए। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि दुआ काज़मी की एक बहुत ज़्यादा हाइप क्रिएट की गई थी, और हाइप उस वक्त क्रिएट हुई थी क्योंकि बहुत सारे लोगों ने मुझे ये पूछा था कि दुआ काज़मी के बारे में ही क्यों इतनी हाइप है, और भी तो बहुत सारी लड़कियां अगवा हुई हैं। तो उसकी वजह यह है कि उसके वालिद ने एक बड़ा मुतनाज़ किस्म का बयान दिया था। आपको पता है कि दुआ काज़मी जो है उनका ताल्लुक जो है वो शिया मसलक से है। वैसे तो हम सब लोग शहरी, चाहे वो नॉन मुस्लिम्स हैं, चाहे वो मुस्लिम्स हैं, चाहे उनका किसी फ़िरके से ताल्लुक़ है, चाहे किसी फ़िक़े से ताल्लुक़ है, हम सब जो हैं पाकिस्तानी हैं और सबके लिए कानून बराबर है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली उसके वालिद ने एक बड़ा मुतनाज़ बयान ये दिया था कि उनकी बेटी क्योंकि महज अहले तशी है, इस वजह से मौलवी हजरात ने मस्जिदों में ऐलान कराने से इनकार किया था, और उसके बाद लोगों में बहुत ज़्यादा गम गुस्सा पाया गया था। फिर उसके वालिद ने तमाम इंटरव्यूज़ दिए थे, चैनल्स पर आ गए थे, एक बहुत हाइप क्रिएट हो गई थी। उस वक्त भी मैंने आपको वीडियो बना के बताया था कि उनकी बेटी को अगवा नहीं किया गया, बल्कि उनकी बेटी अपनी मर्जी से कहीं गई है। और वही चीज़ आज मैं आपको बताती हूँ पूरी डिटेल के साथ। सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि दुआ काज़मी जो है वो मैंने आपको बताया था कि जब घर से गई थी तो उनकी वालदा का ये बयान था कि वो कचरा फेंकने के लिए गई थी। तो 3 शॉपर थे, जो 2 शॉपर फेंकने गई, तीसरा लेने नहीं आई, और अपने साथ उनके साथ एक टैबलेट थी जो सैमसंग टैबलेट थी, और उसके बाद वो गायब हो गई। लेकिन जनाब मैंने आपको ये भी बताया था कि जिस दिन दुआ काज़मी अपने घर से गायब हुई तो पुलिस ने उसी वक्त कह दिया था कि ये जो लड़की है ये अपने घर से फरार हुई है, ये अगवा नहीं हुई है। लेकिन दुआ काज़मी के जो वालिद हैं वो और उनकी वालदा मुसलसल इस चीज़ को जो है ना इग्नोर कर रहे थे, और वो कह रहे थे कि पुलिस जो है वो गलत कह रही है। और एक और बात मैं आपको बता दूं कि मैंने आपको ये भी बताया था कि जिस दिन दुआ काज़मी अपने घर से फरार हुई, एफआईए के जितने भी मुलाजमीन वहाँ पर गए और उन्होंने जाकर जब उसकी सर्च हिस्ट्री चेक की तो आखिरी दिन में उसने जो इंटरनेट पर सर्च किया हुआ था वो यही था कि लव मैरिज निकाह कैसे किया जाता है, लव मैरिज कोर्ट मैरिज कैसे की जाती है, जिसको कि उसके वालिद ने मुकम्मल तौर पर झुटला दिया था। उन्होंने कहा था कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, उनकी बेटी ऐसी चीज़ कभी सर्च कर ही नहीं सकती है। तो अब मैं आपको फाइनली बता दूं कि वो जो लड़की है उसने निकाह कर लिया है दुआ काज़मी ने। और मैं आपको ये भी बता दूं कि जिस लड़के के साथ उसने वो काफ़ी अरसे से राब्ते में थी, वो लड़का जो है वो लाहौर का निकला है। मजंग यहाँ पर एक इलाका है मजंग चुंगी के नाम से, वहाँ का वो लड़का है। उस लड़के के साथ इसकी काफ़ी अरसे से दोस्ती चली आ रही थी, और फिर फाइनली ये लड़का जो है इस लड़की को वहाँ से लेकर आया है कराची से लाहौर। एक और बात मैं आपको बता दूं कि लड़की का जो निकाह नामा है वो भी मिल गया है। ये जो स्क्रीन पे आप देख रहे हैं ये लड़की का निकाहनामा है, जो करीबी एक मदरसा टाइप की जगह है जहाँ पर उसका निकाह किया गया है। इसमें एक और बड़ी इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता दूं कि आपको याद होगा कि मुख्तलिफ तजादात आ रहे थे बयानात में, और उसमें ये था कि जो दुआ काज़मी की क्लास फेलोज थी उन्होंने बताया था कि तीसरी जमात के बाद दुआ काज़मी कभी स्कूल गई ही नहीं थी, जबकि उसके वालिदैन का कहना था कि वो 7th क्लास की स्टूडेंट थी। उसके वालिदैन का कहना था कि उसकी एज जो है वो 14 साल थी, जबकि मैंने आपको बताया था कि उस लड़की की एज जो है वो 14 साल नहीं है बल्कि 16 से 18 साल के दरमियान है। अब जो उसका निकाहनामा सामने आया है उस पर जो उसकी उम्र लिखी हुई है वो 18 साल लिखी हुई है, लेकिन ये फर्जी उम्र लिखी हुई है। ये भी मैं आपको बता दूं क्योंकि अभी तक दुआ काज़मी का कोई आईडी कार्ड सामने नहीं आया, क्योंकि वो स्कूल नहीं जाती थी, वो कहीं नहीं जाती थी, उसका आईडी कार्ड नहीं बनाया गया था, उसके डॉक्यूमेंट्स उसके पास नहीं थे। लिहाजा दुआ का जो एक फर्जी उम्र जैसे आप समझ लें कि निकाह किया जाता है तो उसके ऊपर लिख दी जाती है। इसके अलावा मैं आपको एक और इम्पॉर्टेंट बात बता दूं कि जो वज़ीर आला सिंध हैं उन्होंने भी इस बात की तस्दीक कर दी है कि ये दुआ काज़मी ही है। अच्छा, अब इसको गिरफ्तार किया गया है या नहीं किया गया, अपनी तहवील में लिया गया है या नहीं लिया गया, इसके ऊपर 2 मुतज़ाद बयान हैं जो मैं आपको दोनों बता देती हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि इस वक्त जो है वो दावा ये किया जा रहा था कि पुलिस ने दुआ काज़मी को अपनी तहवील में लेकर
اس کا جو بیان ہے اس کو بھی ریکارڈ کر لیا ہے، اور وہ جو لڑکا جس کے ساتھ اس نے نکاح کیا ہے اس کو بھی تحویل میں لے لیا گیا ہے، اور جو لڑکے کے گھر والے ہیں ان سے بھی پوچھ گچھ جاری ہے، اور جو لڑکے کے گھر کے ارد گرد کے لوگ ہیں ان سے بھی پوچھ گچھ جاری ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کافی دنوں سے ٹی وی پر واویلا مچایا جا رہا ہے، تو پورے پاکستان کو پتہ تھا کہ دعا کاظمی جو ہے وہ غائب ہے، اور کہا جا رہا تھا کہ اگر کسی کو بھی اس لڑکی کے بارے میں پتہ ہے تو وہ اس کے سراغ کے بارے میں بتائیں، لیکن ان کے والدین، لڑکے کے والدین یا اس کے گھر والے یا اس کے ہمسائے کیوں خاموش رہے؟ انہوں نے کیوں نہیں بتایا؟ کیا وہ ڈر گئے تھے ٹیلی ویژن پہ بات آنے کی وجہ سے، یا ریزن کوئی اور تھی؟ تو میں آپ کو بتا دوں کہ ہمارے کورسپونڈنٹ نے اب تک جو نیوز ہمیں پہنچائی ہے وہ یہی ہے کہ ابھی تک تو پولیس جو ہے وہ دعا کاظمی کے گھر تک، اس کے سسرال تک یا اس لڑکے کے گھر تک نہیں پہنچی ہے۔ یہ باتیں صرف آپ کو لوگ بتا رہے ہیں، اصل میں جو پولیس ہے اس نے بھی صرف اس کی لوکیشن ٹریس کر کے اس کا جو نکاح نامہ ہے اس کی کاپی حاصل کی اور اس مدرسے سے رابطہ کیا ہے جہاں پر اس کا نکاح پڑھایا گیا ہے۔ ابھی پولیس جو ہے وہ وہاں پر جائے گی، کیونکہ جیسے آپ لوگ جانتے ہیں کہ دعا کاظمی کی جو یہ ساری سراغ تھا اس کا، یہ حساس ادارے کر رہے تھے، ایف آئی اے کے ادارے بھی تھے، حساس ادارے تھے، اور کراچی پولیس بھی اس میں شامل تھی، اور وہ جو تمام لوگ ہیں وہ اب مل کر آئیں گے یہاں لاہور، اور آ کر لڑکی کو اپنی تحویل میں لیں گے۔ نہ صرف لڑکی کو تحویل میں لیں گے بلکہ اس کا جو ابتدائی بیان ہے وہ بھی ریکارڈ کریں گے، کیونکہ جو اس کے والدین ہیں ان کو ہر صورت اپنی لڑکی چاہیے واپس، لیکن لڑکی جو ہے کیونکہ اس کے پاس ابھی تک اس کا آئی ڈی کارڈ نہیں بنا، تو اب دیکھنا یہ کہ اگر تو وہ 18 سال کی ہے اور وہ بالغ ہے اور وہ اپنی مرضی سے آئی ہے تو یہ جو کیس ہے یہ کیا راستہ اختیار کرتا ہے، اور اگر وہ بالغ نہیں ہے اور ابھی وہ واقعی 17 سال کی ہے یا 16 سال کی ہے تو پھر یہ کیس جو ہے وہ کیا رخ اختیار کرتا ہے، یہ میں آپ کو ساتھ ساتھ فردر آگے اپڈیٹ کرتی جاؤں گی۔ ساتھ ہی میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ ایک اور لڑکی جس کا نام نمرہ کاظمی تھا، وہ کراچی کے ایک علاقہ ہے سعود آباد، وہاں سے غائب ہوئی تھی، اور اس کا بھی ٹرینڈ بن رہا تھا، اور اس کے بارے میں بھی کہا جا رہا تھا کہ اس کو بھی جو ہے وہ بازیاب کرایا جائے۔ تو میں آپ کو بتاؤں کہ وہ لڑکی بھی پنجاب سے جناب عالی بازیاب ہوئی ہے، اور اس لڑکی کا رابطہ بھی پنجاب میں تھا۔ جیسے دعا کاظمی نے جس لڑکے کے ساتھ شادی کی ہے اس لڑکے کا تعلق بھی لاہور سے تھا، اور یہ جس لڑکے کے ساتھ شادی کی ہے اس نے نمرہ کاظمی نامی لڑکی نے، اس کا تعلق بھی لاہور سے نکلا ہے۔ اور میں آپ کو بتاؤں کہ یہ لڑکی جو نمرہ کاظمی ہے یہ 20 اپریل کو لاپتہ ہوئی تھی، اور اس کے بارے میں بھی فائنلی پتہ چل گیا ہے کہ یہ 10ویں کلاس کی اسٹوڈنٹ تھی، اس کے امتحانات ہونے والے تھے۔ اس کی والدہ کا یہ بیان تھا کہ وہ گھر پہ نہیں تھی، اور اچانک جب وہ گھر آئیں تو ان کی بیٹی وہاں سے غائب تھی۔ اور سب سے بڑھ کر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ جو لاہور کا لڑکا نکلا ہے اس کے ساتھ وہ تقریباً 1 مہینے سے بات چیت میں تھی، گفتگو میں تھی، اور اس کے بعد فائنلی وہ وہاں سے بھاگ گئی اور اس نے لاہور کے لڑکے سے شادی کی۔ اب یہاں پر ایک بڑی امپورٹنٹ بات میں آپ لوگوں سے جاننا چاہتی ہوں کہ وہ پیرنٹس جو 24 گھنٹے اپنے بچوں کے ہاتھ میں ٹیبز اور فونز دے کر رکھتے ہیں تو ان کا پھر کیا انجام ہوتا ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ سب سے بڑھ کر یہ کہ دعا کاظمی کے والد نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ ان کی بیٹی کے پاس تو کسی قسم کا کوئی فون نہیں تھا، ان کی بیٹی کیونکہ اسکول نہیں پڑھتی تھی تو وہ کہیں باہر نہیں جاتی تھی، جس گلی میں وہ لوگ رہتے تھے وہ گلی اتنی کنجسٹڈ تھی، اتنی تنگ تھی کہ وہاں پہ کوئی گاڑی نہیں آ سکتی تھی، کوئی رکشہ مشکل سے اندر انٹر ہوتا تھا، اتنا ڈھک ڈھک کے اور چھپ چھپ کے اسے رکھا۔ اس کے باوجود بھی کون سی چیز تھی جس نے دعا کاظمی کو گھر سے نکلنے میں مجبور کیا؟ وہ تھی وہ ٹیبلٹ جو 24 گھنٹے وہ اپنے ہاتھ میں رکھتی تھی اور انٹرنیٹ سے وہ سرچ کرتی تھی۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کے والد نے کہا تھا کہ اس ٹیب کے اندر تو کسی قسم کی کوئی سم ہی نہیں تھی، اور اس کے والد نے یہ کہا تھا کہ اگر سم نہیں تھی، اس کا فیس بک اکاؤنٹ نہیں تھا، تو پھر کہاں سے اس نے اس لڑکے کے ساتھ بات کی اور کیسے رابطہ کیا؟ اب جیسے ہی اس لڑکی کا بیان ریکارڈ ہونے کے بعد مزید تفصیلات منظر عام پر آئیں گی تو میں آپ کو اس سے آگاہ کر دوں گی۔ امید کرتی ہوں کہ اب تک کی تمام انفارمیشن آپ تک پہنچ چکی ہوگی۔ اور ہاں، میں ایک اور بات آپ کو پھر سے باور کرا دوں کہ وہ لوگ جو یہاں کامنٹ سیکشن میں آ کے لکھیں گے کہ نہیں یہ خبر جھوٹی ہے، آپ غلط بتا رہی ہیں، تو میں آپ کو بتا دوں کہ وزیر اعلیٰ سندھ نے بھی اب اس چیز کی تصدیق کر دی ہے کہ خبر بالکل سچی ہے۔ اب تک جتنی انفارمیشن میں نے آپ کو دی ہے وہ بالکل سچ دی ہے۔ تو چلیے جناب، چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آئندہ بھی آنے والی نوٹیفیکیشنز ٹائملی آپ تک پہنچ سکیں۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔